कैसे पीपल्स पार्टी इतनी पूरी उम्मीद है कि 10 सीट्स हम जीत जाएंगे और सरप्राइज दे देंगे, कैसे हो सकता है ये? इस मरतबे भी आपकी जो तादाद है एमपीएस की वो 97 है, यानी कि 6 सीट्स बनती है कैलकुलेशंस के हिसाब से। देखिए, ये जैसे ये जो वोटिंग का तरीक़ेकार है, इसको पहले तो समझना होगा कि जो वोटिंग है वो फर्स्ट पास द पोस्ट नहीं है जैसे जनरल इलेक्शन में होता है। जी। ये प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन है, और प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन के साथ साथ आपकी प्रेफरेंसेस भी हैं। प्रेफरेंसेस मींस आप 1, 2, 3 नाम देते हैं। तो उस हवाले से कि अगर आपके एक रिक्वायर्ड नंबर पूरा हो जाता है कैंडिडेट का, तो बाकी जो वोट होगा दूसरे वोटर का, वो उसकी सेकंड प्रेफरेंस चली जाएगी। तो उस हिसाब से आपके पास वो टेक्निकल स्किल, वो नो हाउ और वो निगोशिएशन स्किल्स जो हैं वो होनी होती हैं, जिसके थ्रू आप बातचीत के जरिए आप अपने वोट बढ़ाते हैं। ये बहुत बहस रही है, और ये सवाल मुझे हैरत है कि सिर्फ पीपल्स पार्टी पर आता है, जैसे खैबर पख्तूनख्वा में कि हमारी 2 सीटें वहाँ कैसे आ गईं। लेकिन ये सवाल नहीं पूछा जाता कि गवर्नर जो पंजाब में थे, सरवर खान साहब, उसको अपनी जो उनकी स्ट्रेंथ थी उससे ज्यादा कैसे हो गई। वो इसी तरीके से कि आप बातचीत करके, आप नेगोशिएट करके, क्योंकि फॉर इंस्टेंस टेक्निकल सीट्स है, विमेन सीट्स हैं और जनरल सीट्स हैं, तो आप नेगोशिएट करते हैं कि अगर सेकंड प्रेफरेंस हम आपको जनरल पे देंगे तो आप हमें जो है टेक्निकल पर दे दें। इसी तरीके से छोटी जमातों को भी मिलता है और बड़ी जमातों को भी मिलता है। और फिर इसके साथ साथ देखें ये सारा प्यार मोहब्बत से होता है। हॉर्स ट्रेडिंग का इस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग का एक एविडेंस जो वीडियो सामने आया है वो ये है, और उसके 2 विटनेसेस या 3 जो भी हैं वो पीटीआई में शामिल लोग हैं जिन्होंने ये बात की है। मैं उस पर आता हूँ वीडियो पे, लेकिन देखिए प्रोपोर्शनेट हो, प्रेफरेंसेस हो, उससे भी आपके अगर 91 पहले एमपीएस थे या अब आपके 97 हो चुके हैं तो आप 10 सीट्स नहीं निकाल सकते। मैंने जैसे कहा 6 बनती हैं, 7 निकाल लेंगे प्रेफरेंसेस के बावजूद, जब तक आपको दूसरी पार्टी के वोट नहीं मिलते। और ये दूसरी पार्टी के वोट आपको खुद ब खुद मिल गए प्यार मोहब्बत से या पैसा चलाया गया इसलिए मिले, ये अहम सवाल है। नहीं, देखिए ये मैं नहीं कह सकती इस वक्त, क्योंकि मैं सिंध असेंबली में नहीं हूँ। मैं ये नहीं कह सकती कि हमारे 8 वोट आएंगे, 9 आएंगे या 10 आएंगे, लेकिन यकीनन वहाँ के वोटर्स हैं, जो एमपीएस हैं, उनसे यकीनन नेगोशिएशन जरूर होगा। जो कुछ इंडिपेंडेंट मेंबर्स हैं, कुछ हो सकता है पीटीआई से बहुत लोग नाराज हैं, और उसका मैंने जिक्र नहीं किया। आपने देखा होगा कि एक मिनी रिवोल्ट हुई है इनकी जमात में, जिसकी वजह से इनको सीटें तब्दील करनी पड़ी हैं। इनको बाबर अवान को सीट उन्होंने इसलिए नहीं दी, इन्हें शहजाद अकबर को नहीं दी, क्योंकि इनकी इनर पार्टी रिवोल्ट थी। अगर पार्टी की पॉलिसीज ऐसी हैं या हमारे कभी कभी कैंडिडेट स्ट्रांग होते हैं, अच्छे होते हैं, तो लोग विलिंगली ये कहते हैं कि हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस हमारी पार्टी को जाएगी। हमारी सेकंड प्रेफरेंस अगर आप कहती हैं कि ये रिवोल्ट थी और कोई पैसा नहीं चला, फिर ये भी तस्लीम कर लें कि जब आपके सादिक संजरानी को हटाने के लिए 64 खड़े हुए थे, 50 ने लेकिन सिर्फ वोट दिया ऑपोजिशन के हक में, तो वो भी रिवोल्ट हो सकता है ना पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के खिलाफ। जरूरी तो नहीं है कि दोस्त धमकी से हुआ वो काम भी। फिर देखिए ये सारी तो इंक्वायरी बताएगी ना कि क्यों वोट नहीं होता। उस लॉजिक से तो बिल्कुल वहां पूरे होने चाहिए, क्योंकि विजिबली जो वहां मौजूद थे शो ऑफ हैंड्स में जो खड़े हुए थे, जो विजिबल थे, और जो सीक्रेट बैलेट हुई तो उसमें वोट कम हो गए। तो ये यकीनन ये तहकीक होनी चाहिए, लेकिन ये अस्यूम करना कि पीपल्स पार्टी खरीदो फरोख्त कर रही है, जो मैं कह रही हूँ कि एविडेंस खरीदो फरोख्त ये इंपॉर्टेंट बात है कि ये अस्यूम नहीं करना चाहिए, ये अज्यूम नहीं करना चाहिए। और आपने सरवर साहब की बात की, सरवर साहब के खिलाफ किसी ने ये इल्जाम अब तक लगाया नहीं कि पैसा चला है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में 2018 में अब तो वीडियोस आ चुकी हैं एमपीएस के पैसा लेते हुए। वहां पे आपके मोहम्मद अली बाचा साहब भी नजर आते हैं पैसों की गड्डियों के साथ। लेकिन मैं इससे इंपॉर्टेंट आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं कि सिंध असेंबली के अपने रुकन तालपुर साहब ने ये कहा कि हमें एमक्यूएम ने अपना वोट बेचा, यानी कि खरीदा गया ना वोट। ये सुन लीजिए जरा। हमारी ये कमिटमेंट थी कि हम ये बात नहीं करेंगे, पर आज मुझे मजबूरन कहना पड़ता है कि जिस मेंबर ने सेनेट का वोट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बेचा था, जिससे बात की थी, वो भी यहीं पर बैठा हुआ है। पर आपके लीडर्स को ही पता नहीं है कि आपका तो वोट ही हमारे पास आया था, किसके पास गया था वो हमें पता है।
ہاؤس سندھ اسمبلی میں ایک ایم پی اے یہ کہتا ہے کہ آپ کے ایم کیو ایم کے ایک شخص نے ہمیں اپنا ووٹ بیچا ہے، یعنی کہ ووٹ بکا، پیپلز پارٹی نے خریدا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا، سرور صاحب کے اوپر تو کوئی ایسا ایلیگیشن نہیں ہے، تو خود تسلیم کر رہے ہیں خریدا ہے ووٹ. ایم پی اے سے پوچھیں، اس ایم پی اے سے پوچھیں کہ کیا اس نے سنی سنائی بات کی ہے، کیا اس نے کوئی تانا مارا ہے، کیا اس کے پاس کوئی بیسز ہے. جو ایک ایویڈنس جو ہمیں ملا ہے، جو ویڈیوز کی آپ بات کر رہے ہیں، اس پہ جو شہادتیں آئی ہیں، لیکن وہ ایک ایویڈنس ہے، یہ کنفیشن ہے. فلور آف دا ہاؤس کوئی ممبر ایسی بات نہیں کر سکتا. وہ فلور آف دا ہاؤس کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کمٹمنٹ کی تھی، خاموش رہیں گے، لیکن اب مجھے بولنا پڑ رہا ہے. یہ تو کنفیشن ہے. نہیں، مجھے یقین ہے کہ کوئی سلپ ہوا ہوگا، کوئی انہوں نے اس پہ ضرور تردید کی ہوگی. میں نہیں سمجھتی کہ ایسی کوئی بات ہوئی ہوگی، نہیں ایسی کوئی بات ہونی چاہیے. ایسی اس قسم کی بات کو کوئی کنڈون نہیں کر سکتا. یہ بتائیے کہ خیبر پختونخوا میں بھی 6 ایم پی اے سے آپ نے 2 سیٹیں کیسے نکال لی؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ کوئی پیپلز پارٹی کو وہاں پہ کیوں ووٹ دے گا؟ نہ آپ کی خیبر پختونخوا میں حکومت تھی، نہ بن سکتی تھی، نہ وفاق میں بن سکتی تھی. کوئی ایم پی اے، سٹنگ ایم پی اے کیوں یہ کرے گا کہ وہ آپ کو آ کے ووٹ دے دے گا؟ اے این پی کو نہیں دے گا، جے یو آئی ایف کو نہیں دے گا، نون لیگ کو نہیں دے گا، جو کہ آپ کی جماعت سے زیادہ اسٹرانگ ہے خیبر پختونخوا میں. دیکھیں، پوری اب آپ کو وہ پھر اس وقت جانا ہوگا کہ اپوزیشن کے ٹوٹل ممبرز کتنے تھے، اور اس میں آپ کے پاس جے یو آئی بھی تھی، باقی جماعتیں بھی تھیں. اور اس میں مجھے جو علم ہے وہ یہ ہوا تھا کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ، جنرل سیٹ اور آپ کی ویمن سیٹ، اس کے اوپر آپ کی گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے کہ ایک اگر آپ جے یو آئی کو ووٹ اپنے ٹرانسفر کرتے ہیں فار ون پرٹیکولر سیٹ ایک پارٹی کو، تو وہ جماعت پھر آپ کو دوسری سیٹ پر آپ کو اپنے ووٹ منتقل کرتی ہے. اور ایسے یہ بالکل ممکن ہے. اس قسم کے گیو اینڈ ٹیک سے بالکل ممکن ہے. اور وہاں اگر ایک شکایت ایک شکایت جو وہاں پر انفیکٹ ہوئی تھی ٹرانسگریشن کی، تو اس پہ پی ٹی آئی نے ان شخص کو انہوں نے اپنے پارٹی میں اعلان کیا. تو ان سے یہ سوالات بنتے ہیں جو آپ سوالات مجھ سے کر رہے ہیں، یہ ساری ہارس ٹریڈنگ کی، چھانگا مانگا کی، مانگا تانگا کی. آپ لوگ تو ہمیشہ کہتے ہیں، دیکھیں اب اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ حکومت سلیکٹڈ ہے تو آپ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، لیکن بینیفیشری رہے ہیں، تو بینیفیشری تو وہاں پہ آپ لوگ تھے، تو تحقیقات تو آپ سے ہی ہونی چاہیے نا. نہیں، دیکھیں آپ بالکل تحقیقات کریں، بالکل تحقیقات کریں، بالکل تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن اس میں آپ کے پاس ٹیکنیکل سکلز ہونی چاہیے، آپ کے پاس پولیٹیکل سکلز ہونی چاہیے، آپ نیگوشیشن کی سکلز اور پولیٹیکل سکلز صرف پیپلز پارٹی کے پاس ہے، اور اس وقت سے ہے جب سے آصف علی زرداری صاحب نے کمان سنبھالی ہے. کیونکہ جب محترمہ بے نظیر کی حکومت تھی تو ہارس ٹریڈنگ جب ہوتی تھی وہ آپ کے خلاف ہوتی تھی. اس وقت پی ایم ایل این پہ یہ الزام لگتا تھا کہ چھانگا مانگا کی سیاست ہے، فلاں کو بریف کیس دے دیا، یہ الزام اس وقت ان پر لگتا تھا. لیکن اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو کے پاس تھی اس قسم کی انٹروگیشن آپ کو کرنی چاہیے. پرویز خٹک صاحب منسٹر فار ڈیفینس ہیں، اسپیکر جو نیشنل اسمبلی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر، کیونکہ جو اوپن الزامات لگا رہے ہیں وہ ان کے اپنے ممبران لگا رہے ہیں. نفیسہ صاحب یہ بتائیے کہ ابھی پنجاب میں بھی آپ لوگوں نے کینڈیڈیٹ کھڑا کیا ہے. میں آپ کو ایک اور انسٹنس کوٹ کروں گی. جو پہلی سینٹ الیکشنز ہوئی تھی پیپلز پارٹی کے دور میں، مجھے بتائیں وہ اتنی سیملیس الیکشنز ہوئی تھی کہ آپ کا ایک کمپلینٹ نہیں ہوا تھا. اس وقت بھی زرداری صاحب موجود تھے، اور وہ بھی آپ کی پولیٹیکل سکلز سے، بات چیت سے. جماعتیں آپس میں بات چیت کرتی ہیں، چھوٹی بڑی جماعتیں آپس میں نیگوشیٹ کرتے ہیں. بہت شکریہ نفیسہ شاہ صاحب موجود تھی.